बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब बच्चे खैरियत से होंगे। अच्छा बच्चों, जैसा कि आप लोगों को पता है कि हमने चैप्टर नंबर 9 तक अपना सिलेबस कवर कर लिया था। चैप्टर नंबर 9 की कुछ चीज़ें रहती थी तो वो मैंने आप लोगों को कहा था कि आप लोग खुद ही देख लीजिएगा। तो इस वजह से अब हम ना नेक्स्ट चैप्टर नंबर 10 स्टार्ट करने जा रहे हैं, ठीक है। अच्छा, जो चैप्टर नंबर 10 है वो है वसूलियों का तज्ज़िया। वसूलियाँ क्या होती हैं? उसके नाम से ज़ाहिर हो रहा है कि कुछ वसूल किया, यानी कुछ लिया, कुछ हासिल हुआ। तो यहाँ पर चूँकि हम किसी कारोबार के बारे में पढ़ रहे हैं कि उसके पहले हमने देखा था कि किसी भी कारोबार को करने के लिए कौन-कौन से फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन चाहिए होते हैं, किन आमिलीन पैदाइश की मदद से कोई भी प्रोडक्शन का प्रोसेस कंप्लीट होता है। फिर हमने उसके मसारफ़ पैदाइश के बारे में पढ़ा कि उसकी किस तरह से कॉस्ट होती है। फिर उसने अपने पैमाने पैदाइश का तयन करना होता है फ़र्म ने कि कितनी मिकदार में उसने अपनी चीज़ को प्रोड्यूस करना है, किस तरीक़ों को इस्तेमाल करते हुए उसने प्रोड्यूस करना है। ये सब चीज़ें हमने पढ़ लीं, ठीक है। कि फ़र्म जो है कौन से फैक्टर लगाएगी, कितनी मिकदार में लगाएगी, कौन सी चीज़ को प्रोड्यूस करेगी, कितना प्रोड्यूस करेगी, कौन से तरीक़ों को इस्तेमाल करेगी, पुराने और फ़रसुदा तरीक़ों को इस्तेमाल करेगी या जदीद तरीक़ों को इस्तेमाल करेगी, किस तरह से प्रोडक्शन करेगी और फिर उस प्रोडक्शन के तरीके में उसकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कितनी आएगी, कितने उसके अखराजात आएंगे, ठीक है। यहाँ तक इससे रिलेटेड हमने 3 चैप्टर्स पढ़े हैं। आज हमने ये देखना है कि जब वो प्रोडक्शन करेगी तो वहाँ से उसको हासिल क्या होगा, कितना वो कमाएगी, कितनी उसकी वसूलियाँ होंगी। उन वसूलियों का हमने इस चैप्टर के अंदर तज्ज़िया करना है। हमने ये देखना है कि किसी भी प्रोडक्शन से किसी भी फ़र्म को, किसी भी आजर को कितना वसूल होगा, कितना वो कमाएगी, ठीक है। तो उसके कमाने में, उसकी वसूलियों में 3 तरह के चीज़ें आ जाती हैं। सबसे पहला जो है वो उसका कुल हासिल है। कुल हासिल क्या होता है? किसी भी फ़र्म का टोटल रेवेन्यू है। रेवेन्यू जो है और हासिल, ये इसका मतलब क्या है? आमदनी। कि कोई भी फ़र्म जो भी काम कर रही है, जो भी कारोबार कर रही है, जो भी प्रोडक्शन कर रही है, उस प्रोडक्शन के नतीजे में जब उसने अपनी उस प्रोडक्शन को फ़रोख्त किया, उस चीज़ों को मार्केट के अंदर बेचा, तो उसको बेचने से उसने कितना टोटल हासिल किया, वो जो हासिल है वो उसका टोटल रेवेन्यू या कुल हासिल कहलाएगा। मिसाल के तौर पर अगर कोई कपड़ा बनाने वाली फैक्ट्री है, कपड़ा बनाने वाली फ़र्म है, उसने 1000 गज़ कपड़ा बनाया है, ठीक है। अब 1000 गज़ कपड़ा जो है वो उसकी टोटल क्वांटिटी है। उसने उस कपड़े को यकीनन किसी न किसी कीमत पर मार्केट के अंदर फ़रोख्त किया होगा, ठीक है। तो उस 1000 गज़ कपड़े को अगर फ़र्ज़ करें उसने 100 रुपए गज़ फ़रोख्त किया है तो उस 1000 गज़ की कीमत कितनी हो गई? 1 लाख रुपया हो गई, ठीक है। तो वो जो 1 लाख है उस 1000 गज़ कपड़े को फ़रोख्त करने के नतीजे में उसने 100 रुपए कीमत पर जो उसने फ़रोख्त किया है, उसके बदले में जो उसने कमाया है वो उसका क्या कहलाएगा? टोटल रेवेन्यू या फिर कुल हासिल कहलाएगा। कि अगर जितनी मिकदार टोटल उस फैक्ट्री के अंदर, उस फ़र्म के अंदर, उस प्रोडक्शन यूनिट के अंदर जितनी टोटल मिकदार प्रोड्यूस की गई है और उस टोटल मिकदार को जितनी मार्केट प्राइस पर, जितनी प्राइस पर मार्केट में फ़रोख्त किया गया है, उन दोनों को अगर आपस में मल्टीप्लाई कर दिया जाता है तो वो उसका टोटल रेवेन्यू या फिर कुल हासिल कहलाता है, ठीक है। तो ये हमारे पास इसका सिंपल सा ये फार्मूला भी होता है कि टोटल रेवेन्यू इज इक्वल टू पी मल्टीप्लाइड बाय क्यू, के प्राइस को उस टोटल प्रोड्यूस हुई क्वांटिटी के साथ अगर मल्टीप्लाई कर देंगे तो उन दोनों का जो प्रोडक्ट आएगा, उन दोनों का जो मल्टीप्लाई करने के बाद जो आंसर आएगा या जो हासिल होगा वो उसका टोटल रेवेन्यू कहलाएगा। और यहाँ पर फार्मूले के अंदर आपको नज़र आ रहा है कि टी आर यानी टोटल रेवेन्यू इज इक्वल टू पी मल्टीप्लाइड बाई क्यू, यानी प्राइस को क्वांटिटी के साथ मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। आगे हमारे पास आ गया औसत हासिल। औसत जो है वो एवरेज होती है, एवरेज रेवेन्यू। पहले भी हमने क्लास में एवरेज का कॉन्सेप्ट डिस्कस किया था कि जितनी किसी भी चीज़ की टोटल जितनी इकाइयाँ होती हैं उन इकाइयों का अगर मजमूआ ले लिया जाए और उसको नंबर ऑफ वैल्यूज़ के साथ अगर डिवाइड कर लिया जाए, यानी सम ऑफ वैल्यूज़ डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ वैल्यूज़, तो उसको एवरेज कहा जाता है। यानी जितना भी फ़ी इकाई यानी पर हेड जितना आएगा उसको औसत कहा जाता है। तो अगर हम औसत हासिल देख रहे हैं
تو یہ کیا ہوگا، اس سے مراد وہ والی رقم ہوگی یا وہ والی آمدنی ہوگی کہ جو ہمیں کسی بھی ایک شے کی فی اکائی حاصل ہوگی، کہ اگر کسی بھی شے کی ایک اکائی فروخت کی گئی ہے تو اس ایک اکائی کے بدلے میں جتنا حاصل ہوگا وہ اس کی اوسط حاصل یا ایوریج ریونیو کہلائے گی۔ کہ جیسے ہم نے ابھی اوپر والی ڈیفینیشن میں بات کی تھی کہ اگر 1000 گز کپڑا پروڈیوس کیا گیا ہے اور اس 1000 گز کو 100 روپے گز کے حساب سے اگر فروخت کیا گیا ہے تو وہ اس کا ٹوٹل ریونیو ہوگا۔ تو وہ جو ٹوٹل ریونیو ہے وہ کیا آ گیا، سم آف ویلیوز آ گیا، ویلیوز کا مجموعہ آ گیا۔ تو اگر مجموعے کو اس کی کوانٹٹی کے ساتھ ڈیوائڈ کر دیں گے، اب وہ کوانٹٹی کیا تھی، اس کا 1000 گز کپڑا، یعنی وہ جو اس کا مجموعہ کیا آیا، 1,00,000 روپے آیا۔ 1,00,000 کو اگر اس کے 1000 گز کپڑے کے ساتھ ڈیوائڈ کر دیں گے تو ڈیوائڈ کر کے جو ہمیں اس کا آنسر ملے گا وہ آنسر کیا شو کر رہا ہے کہ 1 گز کپڑے کی کیا ویلیو ہے۔ 1 گز کپڑا ہم نے جب فروخت کیا تو اس کے نتیجے میں ہمیں کیا ملا ہے، کیا حاصل ہوا ہے، فی اکائی ہماری جو آمدنی ہے ایک اکائی بیچنے کے بدلے میں ہم نے کیا حاصل کیا ہے، وہ ہماری اوسطن حاصل یا اوسط حاصل کہلائے گا۔ ٹھیک ہے، تو 1000 گز کی جو ہمارے پاس سم تھا یا اس کا جو مجموعہ تھا وہ ہمارے پاس 1,00,000 آیا تھا۔ 1,00,000 کو یعنی ٹوٹل ریونیو کو ہم نے اس کی کوانٹٹی کے ساتھ ڈیوائڈ کر دینا ہے۔ ٹوٹل ریونیو یہ اس کا فارمولا بھی ہے کہ ایوریج ریونیو از اکول ٹو ٹوٹل ریونیو ڈیوائڈیڈ بائی کوانٹٹی، کہ اگر ہم نے ٹوٹل ریونیو کو یعنی 1,00,000 کو اگر ہم نے ڈیوائڈ کر دیا اس کی کوانٹٹی کے ساتھ کہ 1,000 گز کپڑا پروڈیوس کیا تو اس کو جب آپ ڈیوائڈ کریں گے تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کے پاس جو آنسر آئے گا وہ 100 روپے آئے گا، یعنی کہ جو ہمارا ایوریج ریونیو ہوتا ہے وہ ہماری قیمت کے یا پرائس کے برابر ہوتا ہے۔ تو ایک یہ بات بھی آپ اس کے اندر ذہن نشین کر لیں کہ ایوریج ریونیو از اکول ٹو پرائس ہوتا ہے ہمیشہ۔ اچھا جی، آگے تیسرا اور لاسٹ ہمارا اس چیپٹر کا کنسیپٹ کیا آ گیا، وہ ہے جی مختتم حاصل یا پھر مارجنل ریونیو۔ مارجنل یا مختتم کا میں نے آپ کو پہلے بھی بہت دفعہ بتایا ہے کہ جو لفظ مختتم ہے اس کا مطلب ہے ہر اگلی اکائی، یعنی چینج۔ جیسے ہی ہمارے پاس چینج آ رہا ہے، وہ چینج چاہے پروڈکشن میں ہو، وہ چینج چاہے ہماری کاسٹ میں ہو، وہ چینج چاہے ہماری یوٹیلیٹی میں ہو، وہ چینج کسی بھی چیز میں ہو سکتا ہے، جیسے ہی چینج آئے گا تو اس کے لیے ہم مختتم کا لفظ استعمال کریں گے۔ تو یہاں پر چونکہ ہم مختتم حاصل دیکھ رہے ہیں کہ ہر اگلی اکائی سے حاصل ہونے والی جو رقم ہوگی وہ مختتم حاصل کہلائے گی، کہ فرم نے جتنی بھی اکائیاں پروڈیوس کی، جیسے ابھی ہم نے اوپر بات کی کہ 1,000 گز کپڑا اس نے پروڈیوس کیا اور 1,000 گز کپڑا پروڈیوس کرنے کے نتیجے میں جو اس کو حاصل ہوا وہ 1,00,000 روپے تھا۔ ٹھیک ہے، اب اگر فرم جو ہے وہ 1,001 گز کپڑا پروڈیوس کرتی ہے اور وہاں سے وہ 1,02,00,000 روپے حاصل کر رہی ہے، تو یہاں پر جو اگلا 1 گز کپڑا ہے اس کی قیمت یا اس کے نتیجے میں جو حاصل ہونے والی آمدنی ہے وہ اس کو کتنی ہے، 200 روپے۔ ٹھیک ہے، تو یہ اس کا مختتم حاصل کہلائے گا کہ ہر اگلی اکائی سے حاصل ہونے والی جو فرم کی آمدنی ہے وہ اس کی وہ جو رقم ہوگی وہ اس کا مختتم حاصل یا پھر مارجنل ریونیو کہلائے گا۔ ٹھیک ہے، تو آج کے لیے ہمارے بس یہی 3 ڈیفینیشنز یا یہی 3 کانسیپٹس ہیں۔ ان 3 کانسیپٹس کو آپ نے اچھے سے یاد کر لینا ہے، یہ شارٹ کوسچنز کے لیے انتہائی امپورٹنٹ ہے۔ اس کے علاوہ یہ جو ہمارا نیکسٹ ہم نے یہ پورا چیپٹر پڑھنا ہے اس میں بھی آپ کے پاس یہ بار بار ریپیٹڈ کانسیپٹس ہیں، بار بار ہمارے پاس آئیں گے، تو اس لیے آپ نے ان کو ذہن نشین کر لینا ہے۔ فی الحال یہاں پر آپ کو صرف اتنا ہی پڑھایا جا رہا ہے کیونکہ اگلا ٹاپک جو تھا وہ ایک تو یہ کہ وہ انتہائی امپورٹنٹ ٹاپک ہے، دوسرا یہ کہ وہ کافی لینتھی ٹاپک ہے، تو وہ پھر پورے کا پورا ٹاپک آپ کو کمپلیٹ ایک ہی دفعہ میں پڑھایا جائے گا۔ ٹھیک ہے، تو اس کو آپ نے اچھے سے یاد کر لینا ہے۔ اس کے ساتھ ہی جو آپ کی یہاں پر اسائنمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اس چیپٹر کے آپ نے فرسٹ 5 شارٹ کوسچنز لکھ لینے ہیں اور ان کو اچھے سے یاد بھی کر لینا ہے۔ ٹھیک ہے، اللہ حافظ۔